मेरी एशिया की ज़मीन है, पाकिस्तान की ज़मीन के कागजात हैं, इसमें इंडिया की कुछ ज़मीन है, बांग्लादेश में। मोदी साहब हमें ये कहते हैं कि आप जो ज़मीन आपके आबाओ अजदाद के नाम हमारे मुल्क में है, आप ऐसा करें कि वो ज़मीन हमें दे दें और हमारे मुल्क की मशहूर तरीन अदाकारा, यानी कि मैं ऐसा कहूँ खूबसूरत तरीन अदाकारा, मैं हर नौजवान को एक नया कारोबार शुरू करवाऊँगा। जैसे कि आप सुन रहे हैं, एक नया कारोबार, जी बिल्कुल। मेरे मुखालिफिन बहुत ज़्यादा मशहूर हस्तियाँ हैं, जैसे कि इमरान खान साहब पाकिस्तान से वहाँ पेशी पर तशरीफ़ ले आते हैं और मोदी साहब इंडिया से वहाँ पेशी पे आते हैं और अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियल इंटरटेनमेंट टीवी और मैं हूं आपका होस्ट सुहेब चौधरी। कहते हैं देने वाला जब भी देता है छप्पड़ फाड़ के, और ऐसा ही कुछ हुआ है कसूर के शहरी के साथ, जो रातों रात अमीर तरीन, पाकिस्तान का ही नहीं बल्कि एशिया का अमीर तरीन शख्स होने का दावा कर रहा है। आइए इससे मुलाकात करते हैं और जानते हैं कि ऐसा कौन सा चिराग इसके हाथ लगा है, ऐसा कौन सा ख़जाना इसके हाथ लगा है कि जो रातों रात ये अमीर, और ना सिर्फ अमीर बल्कि पाकिस्तान और एशिया का अमीर तरीन शख्स होने का दावा कर रहा है। जी अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो आप ये बताइए हमारे नाजरीन को कि आप है कौन और आपने जो दावा किया है वो क्या दावा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम ताहिर जोया है। नाज़रीन, मैं एक कसूर का आम सा शहरी हूँ, बल्कि था, अब मैं आम शहरी नहीं रहा। पिछले दिनों की बात है, मैं नाज़रीन आपको बताना चाहूँगा, मैं अपने घर की सफाई कर रहा था और जैसे ही मैं पीछे अपने स्टोर रूम की सफाई करने के लिए गया, मुझे पेटी के नीचे से ये तमाम डॉक्यूमेंट्स मिले हैं। मेरी एशिया की ज़मीन है, पाकिस्तान की ज़मीन के कागजात हैं, इसमें इंडिया की कुछ ज़मीन है, बांग्लादेश में है। अच्छा, ये जो सारी ज़मीनें हैं, ये सारी ज़मीनें किसके नाम पे हैं? ये सारी ज़मीनें किसके नाम पे हैं? और इन सारी ज़मीनों को आपको अब इतनी देर बाद याद आया है कि ये आपकी ज़मीनें हैं, तो ये आपको कैसे मिलेंगी? ये जो सारी ज़मीनें हैं, ये मेरे आबाओ अजदाद, यानी कि जो मेरे वालिद साहब के वालिद साहब हैं, उनके वालिद साहब के नाम ये ज़मीनें हैं। ये ज़मीनों को मैं लेने के लिए मैंने इंटरनेशनल कोर्ट में एक दावा दायर कर रखा है, ताकि ये ज़मीनें मुझे, मेरे हक़ है, जो मेरा राइट है, मुझे वापस मिल सके। अच्छा, तो आप ये बताएं नाज़रीन, जैसा कि आप स्क्रीन पे चलता देख रहे हैं, ये डॉक्यूमेंट्स जो जोया साहब, ताहिर जोया साहब ने क्लेम किए हैं, तो इनसे ये पूछते हैं कि पाकिस्तान के कौन कौन से शहर, कौन कौन से इलाके में इनकी ज़मीनें हैं, इंडिया के कौन से इलाके में इनकी ज़मीनें हैं, और इसके अलावा कौन कौन सी ज़मीनें, कौन कौन से इनकी मामलात हैं, वो इनसे पूछते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, पाकिस्तान की तमाम ज़मीन मेरे आबाओ अजदाद के नाम है, जो कि मेरा कानूनी और इस्लामी हक़ है। और मैं आपको अगर बताना चाहूँ तो इसके जो शहर हैं, इस्लामाबाद, कराची, पंजाब, बलूचिस्तान, ये तमाम जो पाकिस्तान है, सारी ज़मीन हमारे आबाओ अजदाद के नाम है। इनमें से कुछ जो ज़मीनें हैं वो सारी हमारी हैं, हमारा ये राइट है। हमने ये दावा दायर कर रखा है इंटरनेशनल कोर्ट में कि ये हमारी ज़मीनें हमें वापस की जाएँ। अच्छा, जो ज़मीनें पाकिस्तान में हैं वो तो किसी हद तक नाज़रीन ये मुमकिन है कि ये इन्होंने केस किया वो इन्हें मिल जाए, लेकिन जो ज़मीनें आप कह रहे हैं कि इंडिया में है, यानी भारत में जो इनकी ज़मीन है, वो कैसे मिलेगी? आपने किस पे केस किया? भारत के किस इंसान पे, किस शख्स पे केस किया कि आपको वो आपकी ज़मीनें दे? जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पे मैंने ये केस किया है। Oh my God! Wow! क्या इंटरनेशनल किस पे? नरेंद्र मोदी पे। नरेंद्र मोदी। मैंने ये केस किया है उन पे कि ये मेरी ज़मीन है भारत में, भारत का जो न्यू दिल्ली है और उसमें और 3-4 शहर हैं, बड़े बड़े शहर जो इंडिया के मशहूर तरीन शहरों में आते हैं, उनमें मेरी ज़मीन मौजूद है। वो मेरी ज़मीन मेरे आबाओ अजदाद के नाम पे है, बरसों पहले की, वो मुझे वापस की जाए। अच्छा, आपने जो कोर्ट दायर किया है इंटरनेशनल कोर्ट में, ठीक है, आपने जो केस दायर किया है उसके अंदर पेशी में कौन लोग आते हैं? मतलब आपने केस तो कर दिया है, लेकिन पेशी पे कोई लोग आते भी हैं आपके मुखालिफ में या नहीं? जी बिल्कुल, मेरे मुखालिफिन बहुत ज़्यादा मशहूर हस्तियाँ हैं, जैसे कि इमरान खान साहब पाकिस्तान से वहाँ पेशी पर तशरीफ़ ले आते हैं और मोदी साहब इंडिया से वहाँ पेशी पे आते हैं, और बांग्लादेश के वज़ीर आज़म वो भी वहाँ तशरीफ़ लाते हैं। और तो वो आपसे क्या मतलब मुतालबा करते हैं, या आप उनके साथ क्या मुतालबा करते हैं? जी, मैं उनसे यही मुतालबा करता हूँ कि मेरी जो ज़मीन है पाकिस्तान में, इंडिया में और बांग्लादेश में, वो मेरे आबाओ अजदाद के नाम पे है, आप मुझे वापस कर दें, और इसके लिए मैंने उस पर मुकदमा भी दायर कर रखा है। ठीक है, तो फिर मोदी साहब का क्या कहना है या इमरान खान का क्या कहना है? मोदी साहब का क्या कहना है, ये बताइए नाजरीन को। मोदी साहब हमें ये कहते हैं कि आप जो ज़मीन आपके आबाओ अजदाद के नाम हमारे मुल्क में है, आप ऐसा करें
کہ وہ زمین ہمیں دے دیں اور ہمارے ملک کی مشہور ترین اداکارہ، یعنی کہ میں ایسا کہوں خوبصورت ترین اداکارہ کٹرینہ کیف کو لے لیں، تو زمین سے دستبردار ہو جائیں، مگر میں نہیں مانا۔ تو ویسے دیکھا جائے تو زمین تو پتہ نہیں ملنی ہے یا نہیں، لیکن ان کا یہ جو ان سی ڈیل ہے، ان کی آفر اچھی ہے، آپ اس پہ غور کر رہے ہیں؟ بالکل میں آپ کی بات پہ ایگری کرتا ہوں، آفر اچھی ہوگی، لیکن خدا کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ مجھے یقین تھا کسی نہ کسی دن میں یہ کیس جیت جاؤں گا۔ اگر میں یہ کیس جیت گیا تو تمام زمین میرے نام ہو جائے گی۔ میں اپنے ملک کے نوجوانوں کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا، یہ آپ کیس جیت جاتے ہیں، آپ کو بھارت سے بھی زمین مل جاتی ہے، پاکستان سے بھی زمین مل جاتی ہے، پھر اس کے بعد اتنی جائیداد کا، اتنی پراپرٹی کا اور ان سب معاملات کا آپ کریں گے کیا؟ آپ پاکستانیوں کے لیے کچھ کریں گے یا کیا آپ کا نیکسٹ پلان کیا ہے؟ جی بالکل، آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے۔ یہ تمام زمین حاصل کرنے کے بعد میں اپنے ملک کے نوجوانوں کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ میں انہیں نوکریاں نہیں دینا چاہتا۔ اچھا، نوکریاں نہیں دیں گے آپ انہیں؟ جی میں بالکل بھی نوکریاں نہیں دوں گا۔ میں ہر نوجوان کو ایک نیا کاروبار شروع کرواؤں گا، جیسے کہ آپ سن رہے ہیں، ایک نیا کاروبار، ایک علیحدہ سیٹ اپ، تاکہ نوجوان جتنی دیر بھی وہ اس دنیا میں رہے اسے کسی قسم کا کوئی مشکل نہ ہو۔ جاب کے لیے آپ جانتے ہیں کہ انہیں 9 سے 8 گھنٹے کام کرنا پڑتا ہے۔ سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن آپ کاروبار کر دیں گے، لیکن کاروبار اگر کسی سے نہیں چلتا، کوئی ایسا انسان بھی ہوتا ہے جو کاروبار چلانے کی اتنی سخت نہیں رکھتا، پھر؟ جی بالکل، آپ نے بہت اچھا سوال کیا۔ اگر اس کا کاروبار فلاپ ہو جاتا ہے، آپ دوبارہ شروع کر دیں گے؟ جی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ نوجوانوں کو کاروبار کا تجربہ نہیں ہوتا۔ پہلا تو اس کا حل ہم نے یہ نکالا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ایک ایکسپرٹ رکھیں گے۔ ہر نوجوان کو ایک ایکسپرٹ دیا جائے گا جو اس کو کاروبار چلا کے دے گا۔ ان کیس اگر کوئی بندہ پھر بھی فلاپ ہو جاتا ہے کاروبار میں، تو ہم اس کو دوبارہ کاروبار سٹارٹ کروائیں گے۔ ہم اپنے نوجوانوں کے لیے ہیں، ہم اپنے نوجوانوں کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کے لیے ہی ہم نے یہ دعویٰ دائر کیا ہے اور ان کے لیے ہی ہم یہ کیس لڑ رہے ہیں، تاکہ ہم یہ جیتیں اپنے ملک کے نوجوانوں کے لیے۔ اچھا، تو اب آپ یہ بتائیں کہ آپ آنے والے دنوں کے، یا ابھی آپ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں پاکستان کا اور ایشیا کا امیر ترین شخص ہوں، ٹھیک ہے، پھر ظاہری بات ہے امیر شخص کے مخالف بھی بہت ہوتے ہیں، آپ بتائیں آپ کو بھی مخالفت کا سامنا کرنا پڑتا ہے یا نہیں؟ جی بالکل، میرے بھی بہت سارے مخالفین ہیں، جیسے کہ جن سے میں یہ کیس جیت رہا ہوں وہ بھی میرے سب سے بڑے مخالف ہیں۔ آپ یہ بتا رہے تھے مودی صاحب کی آپ کو کچھ دن پہلے کال آئی تھی، وہ کیا کہہ رہے تھے؟ جی بالکل، مودی صاحب کی مجھے کال آئی تھی، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ جو زمین ہے ہمارے ملک میں اسے دستبردار ہو جائے، ہم آپ کو یہ انعام دیتے ہیں، ہم اس کے بدلے میں جو ہمارے مشہور ترین شہر ہیں جو آپ کے انڈر آ رہے ہیں، یعنی کہ آپ کے نام ہے وہ زمین، وہ آپ ہمیں دے دیں، جو انڈیا کے پسماندہ علاقے ہیں وہ ہم آپ کو واپس کر دیں گے۔ اچھا، اگر وہ اپنی آفر میں اضافہ کرتے ہیں، کترینہ کیف کے ساتھ آپ کو وہ دیپیکا بھی دے دیں تو؟ میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ مردوں میں انٹرسٹڈ ہیں؟ نہ جی، میں مردوں میں بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ میں اپنے ملک کے نوجوانوں کے لیے لڑ رہا ہوں، میں اپنے ملک کے نوجوانوں کے لیے محنت کر رہا ہوں، کیس لڑ رہا ہوں، تاکہ میں اپنے ملک کے نوجوانوں کے لیے کچھ کر سکوں، کچھ ایسا کر سکوں کہ وہ یاد رکھیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے ہمارے ساتھ موجود تھے وہ شخص جنہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میرے پاس پاکستان ہی نہیں بلکہ ایشیا کے تمام ممالک کی زمینیں میرے آباء و اجداد کے نام پہ ہیں۔ تو انہوں نے یہ کیس انٹرنیشنل کورٹ میں بھی کیا ہے۔ آپ کی ان صاحب کے بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کرنا۔ اللہ حافظ۔